अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लिम तस्लीमा कसीरन कसीरा। हम पीछे से पढ़ते आ रहे हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो लोग जो हक बात नहीं बताते और अपने दुनियावी मकसद के लिए हक बात को हक मसले को छुपा के तो अपना दुनियावी मकसद हासिल करते हैं और दीन की और कुरान की जो है असल बात है वो नहीं बताते, तो वो अपने पेटों में आग खा रहे हैं और वो दूर की गुमराही में या दूर की जिद में जा पड़े हैं। अब इससे आगे हम पढ़ेंगे। चलें जी शुरू करें। लैसल बिर्रा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबलल मशरिक़ि वल मग़रिबि वलाकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आख़िरि वल मलाइकति वल किताबि वन नबिय्यीन वआतल माल अला हुब्बिही ज़विल क़ुर्बा वल यतामा वल मसाकीन वब्नस सबील वस्साइलीन वफ़िर रिक़ाब वअक़ामस सलात वआतज़ ज़कात वल मूफ़ून बिअहदिहिम इज़ा आहदू वस्साबिरीन फ़िल बअसाइ वद्दर्राइ वहीनल बास उलाइकल्लज़ीना सदक़ू वउलाइका हुमुल मुत्तक़ून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह, सुभानअल्लाह। लैसल बिर्रा नहीं है नेकी, अन ये के तुवल्लू तुम कर लो या फेर लो वजूहकुम अपने चेहरे, क़िबलल मशरिक़ी तरफ मशरक़ की वल मग़रिबी और मग़रिब की, वलाकिन्नल बिर्रा और लेकिन नेकी तो ये है मन जो आमना ईमान लाए बिल्लाहि अल्लाह पर वल यौमिल आखिरी और दिन आखिरत पर यानी क़यामत के दिन पर, वल मलाइकाति और फरिश्तों पर, वल किताबी और किताबों पर। कौन सी किताबें? आसमानी किताबें जो अंबिया पर नाज़िल हुई, वन नबिय्यीन और तमाम अंबिया पर, तमाम नबियों पर। अब यही आयत जो है हम पीछे भी पढ़ चुके हैं कि अपने चेहरे जो हैं जब तहवील क़िबला का हुक्म हुआ तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अपना चेहरा जो है वो काबा की तरफ कर लो। तो उस वक्त यहूद नसारा जो थे वो अपने क़िबले यानी अपने जो उनकी इबादत की समत थी बैतुल मक़दस में शर्क़ी गरबी, वो उस पर जो है इबादत उसकी तरफ मुँह करके करते थे और कहते थे कि यहूद कहते थे कि हम बेहतर हैं और नसारा कहते कि हम बेहतर हैं। और अल्लाह ताला ने फरमाया जब मुसलमानों ने अल्लाह के हुक्म से अपना जो क़िबला था वो काबा को माना और काबा की तरफ मुँह करके नमाज अदा करने लगे, तो उस वक्त के यहूद और नसारा जो थे वो मुसलमानों को बार बार नीचा दिखा रहे थे और बातें करते थे, तो कहते थे कि हम तुमसे बेहतर हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि सिर्फ़ अपने चेहरे जो है मशरक़ मग़रिब की तरफ करके तुम ये मत समझो कि तुम एक दूसरे से बेहतर हो या अच्छे हो गए हो, बल्कि बेहतर कौन है? जो नेकी जो है वो क्या है? बिर्रा क्या है नेकी? नेकी ये है कि जो अल्लाह पर ईमान लाए। अब अल्लाह ताला ने आगे वाज़े कर दिया कि सिर्फ़ मशरिक़ या मग़रिब की तरफ मुँह करके चेहरा करके नमाज अदा कर लेना या काबा की तरफ मुँह कर लेना, इससे तुम सब बेहतर नहीं हो जाओगे, बल्कि बेहतर इस तरह होगे कि जो अल्लाह पर ईमान लाए और फिर दिन आखिरत पर और तमाम फरिश्तों पर और किताबों और तमाम अंबिया पर। यहाँ उस वक्त भी जो थे ग्रोह बन गए थे और यहूद कह रहे थे हम बेहतर हैं, नसारा कह रहे थे हम बेहतर हैं और मुसलमानों को तनकीद का निशाना बना रहे थे। और अगर आज हम देखें तो जिस तरह तब हो रहा था या किसी ऐसी जमात या ग्रोह में शामिल हो जाए जब इंसान
تو دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوشش کرے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ ساری باتیں جو ہیں اس کو منع فرما دیا ہے اپنا حکم دے کر۔ اور آج اگر ہم دیکھیں، ہم یہ تو کہتے ہیں کہ ہم یہود و نصارہ سے بہتر ہیں، تو مسلمانوں میں بھی اب جماعتیں بن گئی ہیں اور تحریکیں بن گئی ہیں، اور اسی طرح سے جو ہے مسالک بن گئے ہیں۔ کوئی جو ہے کسی امام کو مانتا ہے، کوئی کسی کو، یعنی کہ اب اگر نام گننے بیٹھیں تو بہت سے تمام، یعنی شافعی، حنبلی اور اسی طرح کوئی مصطفی ہیں، کوئی جو ہیں وہ بریلوی ہیں، اور کوئی اہل حدیث ہیں، کوئی دیوبندی ہیں۔ تو یہ سب کیا ہے؟ اور سب ایک دوسرے کو کہتے ہیں کہ میں اس سے بہتر ہوں، میں اس سے بہتر ہوں۔ اگر آج سے 1450 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل کر کے بتا دیا کہ نیکی یہ نہیں ہے کہ تم چہرے اپنے مشرق یا مغرب کی طرف کر لو، بلکہ نیکی اس سے آگے ہے۔ اور بعض لوگ اس طرح بھی کرتے ہیں کہ دین کی کسی ایک چیز کو پکڑ لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم تو اس سے بہتر ہیں۔ مثال کے طور پہ بعض لوگ اس طرح سے کہتے ہیں کہ بھئی اگر ہم نماز نہیں نہ پڑھتے تو ہم جھوٹ نہیں بولتے، ہم تو چوری نہیں کرتے، ہم چغلی نہیں کرتے، ہم تو بہتر ہیں ان سے۔ یا اسی طرح ایک جماعت کے لوگ دوسری جماعت کو کہتے ہیں کہ ہم ان سے بہتر ہیں۔ اور اسی طرح سورۃ حجرات میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مردوں کی جماعت یہ نہ کہے کہ دوسری جماعت سے کہ ہم بہتر ہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ ان سے بہتر ہوں، اور عورتوں کی جماعت نہ کہے کہ ہم بہتر ہیں، ہو سکتا ہے کہ جن کو برا کہا جا رہا وہ ان سے بہتر ہوں۔ تو جب دین میں مختلف جماعتیں یا تحریکیں بن جائیں تو انسان یہی سمجھتا ہے کہ میرا کام اس سے بہتر ہے۔ اسی طرح دین میں یہ ہے کہ خیرات اور چیریٹی کی جاتی ہے، اور صدقہ خیرات لوگ بہت کرتے ہیں، لیکن نماز روزہ نہیں پورا کرتے اور حج نہیں ادا کرتے۔ اسی طرح بعض لوگ تبلیغ بہت کرتے ہیں، دین کے لیے گھروں سے باہر نکلتے ہیں، پورے ممالک جو ہیں دنیا کے ملکوں کی سیر بھی کرتے ہیں اور تبلیغ بھی کرتے ہیں، لیکن وہ حج کا رکن جو ہے وہ ادا نہیں کرتے۔ وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی، جو حج بعد میں کر لیں گے، تبلیغ ضروری ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے کہ جس کو میں نے یعنی کہ استطاعت دی وہ تندرست ہوا اور مال و دولت بھی ہے، اور اس کو کسی بیماری نے نہیں روک رکھا، کسی مسئلے نے نہیں، پریشانی نہیں، اور پھر اس نے حج نہیں کیا میرے گھر کا، تو پھر وہ چاہے مسلمان مرے یا غیر مسلم ہو کے مرے۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے وہ ساری باتیں جو آج ہم مسلمان اور یہود و نصارہ کر رہے ہیں کہ ہم بہتر ہیں، ہم بہتر ہیں، اللہ تعالیٰ نے پہلے فرما دیا کہ تم میں سے بہتر یا نیکی کرنے والا وہ ہوگا جو اللہ پر ایمان لائے گا، باللہ آمن باللہ، اللہ پر۔ اور آج اور دیکھ لیں تو یہ جو یہود و نصارہ ہمارے اسلام کے ساتھ کر رہے ہیں، ہمارے قرآن کی بے حرمتی کر رہے ہیں، اور کس طرح سے یہ جو ہے مسلمانوں میں انتشار پھیلا رہے ہیں، اور ہمارے مسلم ماشاءاللہ بڑے اچھے ہیں، انہوں نے اپنے ہی ملک کے عیسائیوں کو جو ہے وہ ان کے گھر جلا دیے، قرآن پاک کی بے حرمتی۔ اب جس بھی نالائق نے کی، اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے، اللہ اس سے پوچھے گا انشاءاللہ۔ تو اپنے ہی ملک میں انتشار پھیلا کے دوسرے ایسے لوگ جو خود کبھی شاید انہوں نے نماز بھی نہ پڑھی ہو، تو اسپیکروں میں اعلان کر کے تو لوگوں کے گھر جلا دیے، اپنے ہی ملک کا نقصان کیا اور اپنے ہی لوگ مار دیے۔ تو عیسائی بھی جو ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہمارا یقین ہے کہ جب اللہ نے فرمایا کہ فرشتوں پر ایمان لانا، کتابوں پر، تمام انبیاء پر، تو ہم تو مسلمان ہیں، ہمارا یہ یقین ہونا چاہیے کہ تمام انسان جو ہیں وہ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں۔ ہاں، کردار کے لحاظ سے جو کوئی جیسا کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو ویسا ہی اس کا اجر بھی دے گا۔ اگر برائیاں کی ہیں تو برائیاں میں برائی کی سزا ملے گی، اور اگر نیکیاں کی ہیں اور صرف اللہ کی ذات پر ایمان رکھ کے کی ہیں، آخرت پر نہیں رکھا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کا بھی اجر دے گا۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہر وقت یہ راگ لاپتے رہنا کہ ہم بہتر ہیں، ہم بہتر ہیں۔ بہتر تو پھر وہ ہوگا جو ان باتوں پہ عمل کرے گا۔ تو آج ایک دوسرے کو اس طرح سے کہنا کہ وہ بہتر نہیں ہے، ہم بہتر ہیں، تو بہتر تو ہمارا کردار ہونا چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں
جو ہمارے ارکان اسلام ہیں کیا ہم ان کو پورا کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، اور پھر ہمارا اخلاق کیا ہے، ایک دوسرے کے متعلق ہم گالی گلوچ کیوں کرتے ہیں، ہم دوسروں کو بد کردار کیوں کہتے ہیں، ہمیں اپنے ضمیر میں جھانکنا چاہیے کہ ہم کیا کرتے ہیں۔ اور اسلام جو ہے وہ صرف تلوار کے زور پہ نہیں پھیلا، اسلام جو ہے مسلمانوں کے کردار کی وجہ سے پھیلا ہے، اور تلوار تب چلائی جاتی ہے جب ہر طرف سے جو ہے مسلمان کو گھیر لیا جائے، اور پھر اللہ نے خود فرمایا کہ اپنا جو ہے دفاع کرو جہاد کی صورت میں اور جنگ کی صورت میں۔ تو دوسروں کے بہکاوے میں آ کے اپنے ہی ملک کو، اپنے ہی گھروں کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے۔ ہمارا ایمان ہے کہ تورات اور زبور اور انجیل اللہ کی آسمانی کتابیں ہیں۔ ہمارا ایمان ہے، جب ہمارا تو ایمان ہی مکمل نہیں ہوتا، اسی طرح ہمارے دینی جو مسالک ہیں وہ بھی آپس میں اسی طرح ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے رہتے ہیں۔ تو ہمیں ان باتوں پر دیکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا حکم دیا۔ اب اصل بات آ رہی ہے، دین کی چھوٹی چھوٹی باتیں بھی ہیں اور بڑی بھی۔ آگے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَآتَ الْمَالَ، اب جو ایمان لے آئے ہو نا اور ان باتوں پہ عمل کر رہے ہو کہ ہم تمام انبیاء پر ایمان لاتے ہیں، آخرت پر، فرشتوں پر اور اللہ پر، تو اب ہے اصل بات آئی وَآتَ الْمَالَ، اور دے مال عَلَىٰ حُبِّهِ، اس کی محبت پر۔ اب اس بات میں ہے حب ہی، یعنی اپنے پاس جو تمہارا مال ہے اس کی محبت تمہارے دل میں اتنی ہے، اور اب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب میں دیکھتا ہوں کہ تم مال جو اپنی اتنی محبت اپنے مال سے کرتے ہو تو اس کو خرچ کیسے کرنا ہے۔ ذوی القربہ، رشتہ داروں پر خرچ کرو، رشتہ داروں کو وہ مال دو یا ان کی مدد کرو جو تمہارے پاس ہے، جس مال سے تم محبت کرتے ہو۔ اور اسی طرح اس کا دوسرا معنی بھی بن جاتا ہے عَلَىٰ حُبِّهِ، کہ اللہ سے اگر محبت کرتے ہو تو پھر وہ اللہ سے محبت کرنے کا تقاضا ہے کہ اللہ جو فرماتا ہے اس پہ عمل کرو، یعنی اپنے رشتہ داروں کو دو وہ مال جس سے تم پیار کرتے ہو۔ والیتامى، اور یتیموں کو دو، یتیموں پر خرچ کرو۔ والمساکین، اور مسکینوں کو دو۔ وابن السبیل، اور راستے مسافر جو ہیں، یعنی ایسے لوگ، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ جس مال سے تم محبت کرتے ہو، جو تم کماتے ہو، تمہیں بہت پیارا ہے، کیونکہ جب مال کمایا جائے تو بہت پیارا لگتا ہے، انسان اس پہ محنت کرتا ہے، تھکتا ہے اور بڑی محنت سے روپیہ پیسہ حاصل ہوتا ہے۔ تو بعض دفعہ شیطان دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے کہ محنت تم نے کی ہے اور یہ تو اب کسی اور کو دے دے گا اور کوئی اور تیری محنت اور تیری کمائی لے دے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب تم نے دینا کن کن کو ہے، جو غریب رشتہ دار ہے۔ امیر رشتہ داروں کو بے شک نہ دیں، ہاں ان سے سلام رکھیں، دعا رکھیں، ان کے گھر جائیں تو تحفہ تحائف لے کے جائیں، لیکن اصل مدد ہے وہ رشتہ دار جو قریبی بھی ہیں اور غریب بھی ہیں۔ اور آج کل جو ہے کیا ہو رہا ہے کہ غریب رشتہ داروں کو ملا نہیں جاتا اور امیر لوگوں سے دوستی بڑھا لی جاتی ہے، اور امیروں کے گھروں میں تحائف بھی دیے جاتے ہیں، جبکہ غریب جو ہے وہ اپنا رشتہ دار ہوتا ہے لیکن اس کو کبھی ایک بار ملا جاتا ہے اور وہ بھی کراہت سے، اور نہ ہی اس کی اپنے گھر میں دعوت کی جاتی ہے۔ لوگوں کو کھلانے میں آج کل لوگ بہت زیادہ فخر محسوس کرتے ہیں۔ اور پھر فرمایا کہ والیتامى، اور یتیم اپنے رشتہ داروں میں بھی ہو سکتے ہیں اور غیروں میں بھی اور محلے داروں میں بھی۔ تو جو یتیم لوگ ہیں یعنی جن کا ماں اور باپ دونوں وفات پا جائے، یعنی یتیم اصل میں وہ ہوتا ہے جس کا باپ فوت ہو جائے، دنیا سے چلا جائے تو اس کی مالی مدد کی جائے، اور جب ماں بھی چلی جائے تو پھر مسکین بھی بن جاتے ہیں کہ ان کی ماں بھی نہیں ہے۔ تو ایسے یتیم بچے جو خود کمائی نہیں کر سکتے، چھوٹے ہیں اور ان کی کفالت کوئی نہیں کر سکتا، تو ان یتیموں کی کفالت کی جائے، انہیں مال دیا جائے۔ والمساکین، اور مسکین وہ لوگ ہوتے ہیں کہ دیکھنے میں سب کو ویسے ہی لگتے ہیں جیسے کہ یہ بڑے اچھے ہیں، کھاتے پیتے گھرانے سے ہیں، کیونکہ بعض لوگ جو ہیں وہ سفید پوش ہوتے ہیں اور اپنی غربت کو ظاہر نہیں کرتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے لوگ جو مسکین ہیں ان کو دو، کہ وہ غریب تو ہیں لیکن وہ ظاہر نہیں کرتے۔ تو وابن السبیل، اور مسافر، کون سے مسافر؟
जो अल्लाह की राह में निकलते हैं, या ऐसे भी कुछ लोग होते हैं कि जब सफ़र में निकलें तो उनका मालो मता जो है चोरी हो जाए या गुम जाए या कहीं गिर जाए, तो उन तमाम मुसाफिरों के लिए भी, और असल में ज़्यादा से ज़्यादा वो लोग जो दीन की खातिर सफ़र करते हैं और अगर उनके पास कोई माल नहीं होता तो उनकी माली मदद की जाए। और वसाइलीना, और सवाल करने वाले, अब ये वो लोग हैं जो कि मांगने आ जाते हैं। बेशक उनके पास होता है, लेकिन आजकल के जो आदी मांगने वाले हैं, जिनको एक आदत पड़ चुकी है कि वो सवाल करते हैं, मांगते हैं, उनका एक पेशा होता है। लेकिन ऐसे लोगों को भी जब वो सवाल करें तो क्या करना है कि अगर वो पेशावर है, मालूम है, तो अगर हो सके तो उसे थोड़ा बहुत ज़रूर दे, और अगर नहीं है, बाज़ दफ़ा नहीं होता जेब में पैसा, तो सवाल करने वाला सवाल किया जाता है, तो उसे अच्छे अंदाज से जवाब दे दो कि भाई अल्लाह खैर करे, फिर कभी आना। वह फिर रिकाबे, और गर्दनों के आज़ाद कराने में। कौन सी गर्दनें? वो लोग जो कैदी होते हैं और जेल खानों में होते हैं और उनका कोई पुरसाने हाल नहीं होता कि उनकी कोई ज़मानत करा दे और उन्हें आज़ाद करा दे, या इसी तरह वो लोग जो ग़ुलाम हैं, किनकी गर्दनें? जो कि ग़ुलाम हैं, क्योंकि पहले ज़मानों में जो थे लोग वो ग़ुलाम बना लिए जाते थे, गुर्बत की वजह से वो किसी से पैसे लेते और उनसे वो अदा ना होते तो उनकी नस्ल दर नस्ल वो ग़ुलाम बन जाते। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो लोग जो ग़ुलाम हैं उनको आज़ाद कराने में अपना पैसा जो है उसको खर्च करो, अपने पैसे की मोहब्बत जो है वो तुम्हारे दिल से कम हो और अल्लाह की मोहब्बत तुम्हारे दिल में ज़्यादा बढ़े। तो वो ऐसे लोग जो दूसरों के घरों में मुलाजमत करते हैं लेकिन उनके पास इतने पैसे नहीं होते तो वो देकर अपने आप को आज़ाद करा लें। वह अक़ामस्सलाता, अब ये तो सारे आगे अल्लाह ताला ने जो फरमाया, रिश्तेदार हो गए या अपने पराए, सब के लिए अल्लाह ताला ने हुक्म दिया। और अब आगे है कि ये सब करने के बावजूद अब क्या करना है? वह अक़ामस्सलाता, और कायम करे नमाज। ऊपर अल्लाह ताला ने पहला हुक्म दिया कि मेरे जो मुझ पे ईमान लाए, यानी अल्लाह पर ईमान लाना, फिर दूसरा दिन क़यामत के पर, आखिरत के दिन पर, फरिश्तों पर और किताबों पर, नबियों पर, फिर जो अपना माल है जिस पर इंसान मोहब्बत करता है, जिसके साथ वो किन किन लोगों को देना है, उन सब का अल्लाह ताला की मोहब्बत में उन्हें दे। और अब तीसरा हुक्म अल्लाह ताला ने फरमाया कि वह अक़ामस्सला, और कायम करो नमाज, व आतज़्ज़का, और अदा करे ज़कात। और अब नमाज भी ज़रूरी है क्योंकि अब नेकी का मज़ा आएगा कि अल्लाह पर ईमान लाए हैं, सब कुछ किया है। और बाद लोग वाकई इतनी चैरिटीज़ करते हैं, NGOs बना लेते हैं, लेकिन नमाज अदा नहीं करते। और बाद लोग ज़कात इतनी देते हैं लेकिन रोज़ा नहीं रखते या हज नहीं करते। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये सब भी करना है और आगे फिर अपनी नमाज भी नहीं छोड़नी, नमाज को कायम रखना है, नमाज अदा करनी है। और नमाज जो है वो अल्लाह ताला का हुक्म है और अल्लाह ताला ने फरमाया है कि नमाज जो है वो बेहयाई से बचाती है और बुरे कामों से बचाती है। वह आतज़्ज़का, और अदा करे ज़कात। अब ऊपर सारे काम जो थे वो खैरात के थे, चैरिटी के थे, सदकात के थे। अब यहाँ आ गया है कि अभी भी माल तुम्हारे पास है इतना, और माशाल्लाह सुभानअल्लाह इतने अमीर लोग हैं कि सब कुछ करने के बावजूद भी उनके पास अल्लाह ने इतनी दौलत उन्हें दी होती है कि वो माल जो है उनके पास इतना वाफर होता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया अब तुमने ज़कात भी देनी है। अब वो तुम्हारा माल जो तुम्हारे पास 1 साल तक पड़ा रहे या उस पर तुम्हें और ज़्यादा हो जाए उसके कारोबार करने से, तो उस माल में से अब तुमने ज़कात देनी है। सोना, चांदी और रुपए, पैसे में जो कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि कितना कितना देना है, वो सब। ज़मीनों पर भी ज़कात लगती है और जानवरों पर भी, हर चीज़ पर, ज़मीनों की अनाज पर। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, वो आगे हम चल के पढ़ेंगे, फिर उसकी तशरीह भी इंशाल्लाह करेंगे। तो अल्लाह ने फरमाया कि अब ज़कात देनी है, किस लिए? कि तुम्हारा माल पाक हो जाए और वो माल जिसको तुम कमा रहे हो तुम्हारे दिल में उसकी मोहब्बत ना बढ़ती जाए कि दुनिया के होकर रह जाओ और दुनिया में ही तुम कहो कि ये सब मेरा है और दुनिया की मालो मता से तुम्हारी मोहब्बत कम रहे।
वलमूफूना और पूरा करने वाले बिअहदिहिम अपने वादे, व इज़ा अहदू जब वो वादा करे। अब ये बहुत बड़ी बात है कि हम बाज़ात वादा कर लेते हैं बिना सोचे समझे कि मैं आपके साथ, किसी ने मदद के लिए कहा तो उसे कहा हाँ मैं ठीक कर दूंगा या दे दो आपकी मदद करूंगी, या किसी ने कोई भी काम, और इसी तरह झूठे वादे करना कि मैं ऐसा कर दूंगा, मैं ये है मेरे पास वो है। और माशाल्लाह से हमारे हुक्मरान भी जो हैं, और ये मेरी बात जो है ना गुस्सा न लगे, जब वोट लेने होते हैं तो बड़े जलसे करके कस्में दिला दिला कहते हैं, खा खा के कहते हैं हम आपका ये काम कर देंगे, हम ये कर देंगे, ये कर देंगे, लेकिन जब वो जीत जाते हैं तो अपने इलाके में आते ही नहीं। सबसे बड़ी हुक्मरानों की ये बात है कि वोट लेने के लिए गरीब लोगों को, पसीने से भीगे लोगों को गले लगाते हैं, सरों पे हाथ फेरते हैं और बिरयानियाँ बांटते हैं, लेकिन वादे करके जाते हैं और जब जीत जाते हैं तो वापस नहीं मुड़के देखते। कोई भी हुक्मरान है, सब ऐसे ही हैं। तो इस तरह अल्लाह ताला ने फरमाया किसी भी किस्म का तुम जब वादा करते हो तो फिर उसको पूरा करो, और जब वादा नहीं करोगे तो ये सूरत मुज़म्मिल में भी अल्लाह ताला ने फरमाया कि वादा करो, वादा पूरा करो, क्योंकि तुम्हारा वादा जो है पूछा जाएगा वादे के बारे में क़यामत के दिन। वो साबिरीना और सब्र करो, फिल बसाई सख्ती में, परेशानी में, और सब्र करने वाले फिल बसाई सख्ती में, वगराई और तकलीफ में, वहीनल बअस और वक्त जंग। अब इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया ये सब किसकी तशरीह आ रही है कि अल बिर्रा नेकी क्या है। और अब अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब तुम दीन की खातिर निकलते हो और तुम पर सख्तियाँ आती हैं, परेशानियाँ आती हैं, तकलीफ़ें आती हैं, या तुम कोई दीन का काम करते हो या कोई और, या वैसे ही इंसान को कोई परेशानी आ जाती है, बीमारी की आ जाती है, सख्ती आ जाती है, रिज़्क़ की कमी हो जाती है, किसी भी किस्म की परेशानी, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि उस पर फिर सब्र करने वाले बनो, सब्र करो। और जंग के वक्त भी सब्र करो, यानी जंग का जब जंग हो जाती है दो मुल्कों के दरमियान या आपस में दो बहन भाइयों या रिश्तेदारों के दरमियान लड़ाई झगड़े या बड़ी बड़ी जंगें, तो वहाँ फिर क्या है कि इंसान फिर क्या करे, अगर दीन की खातिर लड़ रहा है तो सब्र के साथ लड़े, फिर पीछा न दिखाए और अपने अल्लाह के दीन की खातिर लड़े। और अगर आपस में भी दुनियावी तौर पे भी अगर कोई हक पे है तो उसका हक दिया जाए, और अगर उसे तकलीफ पहुंच रही है तो वो फिर सब्र भी करें। ये नहीं कि बेसब्रा होकर दूसरों को ही जो है मारना पीटना शुरू कर दे, अल्लाह पर भरोसा करे। उलाइकल्लज़ीना सदक़ू, यही लोग हैं जो कि उन्होंने सच कहा, व उलाइका और यही लोग हुमुल मुत्तक़ून, वो परहेज़गार हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि यही लोग हैं जो सच्चे हैं। कौन से लोग हैं? जिन्होंने इन बातों पे अमल किया जो अल्लाह ताला ने फरमाई है, तो वो सच्चे लोग हैं और यही लोग जो हैं परहेजगार हैं। मुत्तक़ून परहेजगार यानी अल्लाह ताला से डरने वाले। परहेजगारी जैसे हम अपने लिबास को पाक साफ रखने के लिए गंदी चीज़ों को हाथ नहीं लगाते, किसी ऐसी जगह पे नहीं बैठते कि हमारे कपड़े लिबास जो है वो ख़राब ना हो जाए। इसी तरह हमें इस बात पे भी सोचना चाहिए कि हमारे किरदार भी अच्छे हों, हमारे किरदार जो है वो पाक साफ हों, अल्लाह से हम डरने वाले हों, और हमारा हर काम जो है वो इस तरह का हो कि हमारा हर काम अपने रब की रज़ा के लिए हो। चाहे दीन के लिए का काम है, चाहे दुनिया का काम है, कोई भी है, हम ये सोचें कि मेरा अल्लाह इससे खुश हो जाए और मैं जो भी काम कर रही हूँ या कर रहा हूँ वो इससे मेरा रब खुश हो, और मैं अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमली ज़िंदगी को देख के खुश हूँ और काम करूँ कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी तकलीफ़ पहुँची, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डगमगाए नहीं, परेशान नहीं हुए। तो हमें अपने प्यारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल करना है और देखना है। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ना रसूलुल करीम। सुब्हानकल्लाहुम्मा नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।